बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली एक बार फिर गरज रही थी। अली अमीन गंडापुर साहब बड़े बड़े ऐलानात कर रहे थे और बड़ी बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए ये है कि एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वज़ीर आला जो है वो वहाँ से बन चुके हैं। 22वें वज़ीर आला है और पर्सनालिटी भी उनकी ऐसी है कि अपोजिशन जो है वो उससे बड़ी घबराती है। इसके साथ साथ आज अगर मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से बात करूं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बहुत बड़ा फैसला दिया है और अहम शख्सियत को गिरफ्तार करने की और कैद करने की सज़ा जो है वो सुना दी है। 6 महीने कैद होगा पूरे केस का पस मंज़र। और आज जो हाल अहवाल हुआ, जो जजेस की जो तासुरात थे, जो गुस्सा था, वो आप लोगों के साथ भी रखूंगा। इसके साथ साथ असम्बली के सेशन के हवाले से भी आज मैं बातचीत करूंगा। बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो मामूल से हटकर आज बड़े गुस्से में दिखाई दे रहे थे। हालांकि बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो बड़े कूल से हैं, वो गुस्सा नहीं करते हैं, बड़े तमीज़ से बात करते हैं, लेकिन आज उन्होंने वो इंकशाफात किए हैं, वो बातें की हैं, उस हवाले से भी मैं आज आप लोगों के साथ बात करूँगा। और कौमी असम्बली का जो स्पीकर है वो भी मुंतखब हो चुके हैं। अयाज सादिक साहब ने 199 वोट जो है वो ले लिए हैं, जबकि दूसरी तरफ से मुस्लिम सुन्नी इत्तेहाद कौंसल वाले आमिर डोगर साहब जो है उन्होंने 90 वोट लिए हैं। दोनों तरफे मुलाकातें जो है वो भी हुई है, एक दूसरे से मिले भी हैं और फिर उसके बाद नारे जो है वो भी लगे। शरफजल मरवत साहब ने भी एक इंटरव्यू दिया है और इस इंटरव्यू के बाद सोशल मीडिया पर काफ़ी आप यूँ समझे कि तनकीद भी हो रही है और उसके फैसले को सराहा भी जा रहे हैं लोग। जो है उसके अपनी जो उसने राय दी है उसके हवाले से उसको अप्रिशिएट भी कर रहे हैं और उसको मान भी रहे कि शरफजल मरवत साहब जो है ये ठीक कह रहे हैं। अगर ऐसा होता तो बिल्कुल 9 मई जैसे वाक़यात जो है वो ना होते। उसके साथ साथ 9 मई के वाक़यात के हवाले से बताऊंगा कि 1900 अफराद गिरफ्तार हुए थे और आज इस लाहौर हाई कोर्ट में कुछ लोगों की ज़मानतें जो है वो भी मंजूर हुई है। तो ये तमाम तर आज की सिचुएशन में आप लोगों के साथ इस पर डिस्कस करूँगा। सबसे पहले हम अगर अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से बताएं तो अली अमीन गंडापुर साहब ने 90 वोट लिए हैं और वज़ीर आला जो है वो मुंतखब हो गए हैं। वज़ीर आला जैसे ही वो मुंतखब हुए, वोट उन्होंने लिए, तो उसके बाद उन्होंने बातचीत की और उन्होंने ये कहा कि हम लोग यहाँ पर लड़ाई झगड़े के लिए नहीं आए हैं, बल्कि हम लोग इस असम्बली में, इस हाल में अवाम के लिए आए हैं। हम लोग कानून साजी के लिए आए हैं और हम लोग कानून साजी करके रहेंगे। इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि इलेक्शन कमीशन का ये हक बनता था कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन इसमें नाकाम रहा। और उसने कहा ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले नहीं कह रहे, ये सिर्फ पाकिस्तान की आवाम नहीं कह रही, बल्कि ये आलमी मीडिया के लिए पाकिस्तान में जो इलेक्शन हुए ये फ्री एंड फेयर नहीं हुए। मैंडेट जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चोरी किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो सीटें ली वो सीटें जो है ये इनसे ली गई। इसके साथ साथ मैं आप लोगों को बताता जाऊँ कि अली अमीन गंडापुर साहब ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसल में शिरकत नहीं की थी, शमूलियत जो है वो अख्तियार नहीं की थी, बल्कि वो आज़ाद खड़े हुए थे। और इसकी भी एक वजह है। वजह क्या है या इस पर मैं बाद में आपको बात इस पर डिस्कस करूँगा कि क्या वजह है। और साथ साथ अली अमीन गंडापुर साहब ने सुप्रीम कोर्ट से भी मुतालबा किया है कि इस पर कमेटी बनाई जाए, इंक्वायरी की जाए कि ये इलेक्शन फ्री एंड फेयर जो है वो क्यों नहीं हुए। और साथ साथ फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के हवाले से बड़े झगड़े जो है वो चल रहे थे। मैं बात कर रहा था कौमी असम्बली के हवाले से, जिसमें आज बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो बड़े गुस्सा जो है वो दिखाई दे रहे थे। सबसे पहले उन्होंने बात तो ये की कि ये आइन इस बात को नहीं मानता है कि फॉर्म 47 वाले और फॉर्म 45 वाले यहाँ पर बैठे। उन्होंने कहा फ़र्क होना चाहिए, डिफरेंस जो है वो होना चाहिए। और आपने जो नोटिफिकेशन दिया वो स्पीकर साहब से कह रहे थे ये बिल्कुल गलत है और ये इस आइन के अंडर जो है वो नहीं है। आप भी एक किस्म का उन्होंने कहा कि आइन को तोड़ने, ऐसा जो है वो नहीं होना चाहिए। साथ साथ उन्होंने अपोजिशन की तरफ जो उनके लोग थे, मुस्लिम लीग नून वाले और दीगर पार्टी, उनकी तरफ उन लोगों ने हाथ किया और ये कहा कि इनके अपने बच्चे भी नहीं मानते कि ये लोग जीते हुए हैं, इनका ज़मीर भी नहीं मानता कि ये लोग जीते हुए हैं। इनको खुद पता है कि हम लोग हारे हुए हैं, हम लोगों को दूसरों का मैंडेट जो है वो दिया गया है और हम लोग जो है चोरी शुदा वोटों पे आगे आए हैं। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि इनके पास सिर्फ फॉर्म 47 है और ये लोग फॉर्म 45 वाले नहीं है, बल्कि असल अगर फॉर्म 45 वाले होते तो यहाँ पर हालात कुछ और होते, यहाँ पर स्पीकर कोई और होता, यहाँ पर वोटिंग जो है वो अलग होती और यहाँ पर माशी इस्तेहकाम, सियासी इस्तेहकाम जो है वो भी आपको नजर आता और अच्छी कानून साजी जो है वो भी होती। इस पर भी मैं बात करूंगा कि कब तक
فارم 45 اور فارم 47 والی یہ قصے جو ہے یہ چلتے رہیں گے. قانون سازی کی طرف یہ اسمبلی کب جائے گی یا صرف چور چور کے نعرے جو ہے یہی لگتے جائیں گے. دوسری طرف اگر میں بات کروں اسپیکر کے حوالے سے تو ایاز صادق صاحب جو ہے وہ منتخب ہو چکے ہیں. 199 ووٹ جو ہے انہوں نے لے لیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دوسری طرف سے جو عامر ڈوگر صاحب ہیں انہوں نے 90 ووٹ جو ہے وہ لیا. عامر ڈوگر صاحب کیا کہتے ہیں کہ اگر ہمارا مینڈیٹ ہمیں دیا جاتا تو اسپیکر میں ہوتا. ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر میرے جو سیٹیں تھیں پاکستان تحریک انصاف کی اگر وہ ہمیں ملتی اور غلط لوگ جو ہے وہ اسمبلی میں نہ بٹھاتے, انجان لوگ جو ہے وہ اس اسمبلی میں نہ بٹھاتے, اور وہ لوگ جو جیتے ہی نہیں ہیں اور ان کو فارم 45 سے نہیں بلکہ فارم 47 ان کو دے کر ان کو جتوایا گیا اور ان لوگوں کو یہاں پر بٹھایا گیا, جس کی وجہ سے میرے ووٹ جو ہے وہ 90 ہیں, جبکہ میرے ووٹ جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ 225 ہونے تھے. آپ لوگ بھی کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے واقعی 225 ووٹ بنتی ہے, سیٹیں جو ہے وہ بنتی ہے, یا پاکستان تحریک انصاف والے پروپیگنڈا کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اسمبلیاں جو ہے ایسی نہیں چلتی ہے اور قانون سازی جو ہے یہ بھی ایسی نہیں ہوتی ہے, اور ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ملک میں جمہوریت آئے لیکن یہاں پر تو جمہوریت کا جنازہ جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے. اس پر بھی ہم تھوڑی سی دیر بعد جو ہے وہ گپ شپ کریں گے. لیکن ساتھ انہوں نے شاہ محمود قریشی کو خراج تحسین پیش کیا, کہا کہ بڑی ہمت کے ساتھ لڑ رہا ہے, وہ کھڑا ہوا ہے اور وہ جھک نہیں رہا. اور وہ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے انہوں نے بڑے تعریفی کلمات جو ہے وہ بھی کیے کہ وہ مرد مجاہد ہے, مرد کلندر ہے کہ آج خان کا ساتھ جو ہے وہ دے رہے اور وہ بے گناہ جو ہے وہ قید ہے, سزا جو ہے وہ حاصل کر رہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 10 ماہ سے قید ان خواتین کے حوالے سے بھی ذکر کیا جو کہ قید ہے, اور ساتھ عرض کیا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے اسٹیٹ میں, جمہوریت کے نظام میں یہ کام جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے اور ان کو بھی رہا ہونا چاہیے. ساتھ ساتھ میں نے آپ سے کہا کہ شیخ افضل مروت صاحب جو ہے انہوں نے بھی ایک انٹرویو دیا ہے, اور انٹرویو کے بعد سوشل میڈیا پر باتیں جو ہے وہ ہو رہی ہے, تنقید جو ہے وہ بھی ہو رہی ہے. شیخ افضل مروت صاحب نے کہا کہ ہم لوگ خیبر پختونخوا اسمبلی ہو, پنجاب اسمبلی ہو یا دیگر اسمبلی ہو, ہم لوگوں نے وہ توڑی, ہم لوگوں نے وہ استعفے دیے اور ہم لوگوں نے حکومت میں بیٹھنا جو ہے وہ گوارا نہیں کیا. شیخ افضل مروت صاحب کا یہ کہنا تھا کہ میرے مطابق اسمبلیوں میں بیٹھنا چاہیے تھا, استعفے جو ہے وہ نہیں دینے چاہیے تھے, اور جیسے ہی ہم لوگوں نے استعفے دیے ہماری جو پارٹی ہے اس کے لیے مشکلات جو ہے وہ بنی, ہمارا جو ہے وہ کھانا خراب ہوا, اور ہماری پارٹی جو ہے اس کو قانونی حوالے سے خاص کر اور حکومتی حوالے سے کافی جو ہے وہ نقصان پہنچایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ اگر اسمبلیاں نہ توڑی جاتی, لوگ استعفیٰ نہ دیتے تو 9 مئی کے واقعات جو ہے وہ بھی نہ ہوتے, اور ہماری اس پارٹی میں اب اتنا بڑا نشان انہوں نے کہا کہ 9 مئی کا واقعہ جو ہے وہ ہم نے نہیں کیا, کسی اور نے کیا, لیکن یہ نشان, یہ دھبا جو ہے یہ ہم پہ نہ ہوتا. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بتاتا جاؤں کہ 9 مئی کے واقعات میں لاہور استداد دہشت گردی کی عدالت میں 16 ملزمان کی ضمانتیں جو ہے وہ بھی منظور ہو چکی ہے, اور اب لگ ایسے رہے کہ آہستہ آہستہ یہ 9 مئی کے واقعات جو ہے یہ ختم ہو جائیں گے, لوگ جو ہے اس کو بھول جائیں گے. خیر ایک آدھ پروپیگنڈا کے لیے یہ یاد دلایا جائے گا, لیکن تمام تر یہ 1900 جتنے بھی افراد گرفتار ہیں ان کو آہستہ آہستہ رہائی جو ہے وہ مل جائے گی. آخر میں ہم بات کریں گے ڈی سی اسلام آباد کے حوالے سے. میں ڈی سی اسلام آباد کے حوالے سے پہلے اس کیس کے پس منظر کے حوالے سے بتاؤں کہ شہریار افریدی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہا کر دیا تھا, اس کی ضمانت جو ہے وہ دے دی تھی, لیکن ڈی سی اسلام آباد نے بار بار ایم پی او کے آرڈر جو ہے وہ جاری کیے اور شہریار افریدی کو نظر بند کیا, جس پر ڈی سی اسلام آباد پر توہین عدالت لگی, نوٹسز ہوئے, بار بار بلایا گیا, اور پھر تقریباً 22 سے 23 جو ہے وہ سیشن ہوئے, اور ایک سیشن میں ایک سماعت میں ڈپٹی کمشنر اسلام آباد حاضر نہ ہوئے تو بابر ستار صاحب نے حکم دیا کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو گرفتار کرے, خواہ وہ کہیں پر بھی ہے, اور اس کو میرے سامنے میری عدالت میں پیش کرے. ڈپٹی کمشنر اسلام آباد جو ہے وہ بیرونی ملک جانا چاہتے تھے, انہوں نے چھٹیاں لی ہے لیکن اس کو بھی کینسل کیا, دوسرا شو کاز نوٹس جو ہے وہ بھی دیا. آج تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ آیا ہے, اور فیصلہ یہ آیا تھا کہ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو 6 ماہ کی سزا جو ہے وہ دی جائے, اس کو قید جو ہے وہ کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ ایس ایس پی آپریشن جو ہے اس کے حوالے سے بھی کہا کہ اس کو بھی سزا دی جائے, اور اس کو 4 ماہ کی سزا دی تھی. ایس ایچ او کو بھی جو ہے وہ سزا جو ہے وہ دے دی تھی, اور کہا یہ گیا تھا کہ قانون سے بڑھ کر جو ہے وہ کوئی بھی نہیں, اگر کوئی قانون کا احترام نہیں کرے گا اور قانون کو توڑے گا تو اس کو سزا جو ہے وہ دے دی جائے گی. ایک قسم کی ہے, بڑی اچھی بات ہے. اب جتنے بھی
डिप्टी कमिश्नर हजरात है या जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है वो सोच समझ कर एमपीओ की आर्डर जो है वो लगाएगी और अपने इख्तियारात का नाजायज़ जो है इस्तेमाल नहीं करेगी, और उसके साथ साथ शहरियों को भी बड़ा रिलीफ जो है इससे मिल गया है और वो अब जो है वो डरेंगे। लेकिन इस केस के अंदर होता कुछ यूँ है कि जिसको सज़ा सुनाई गई, क्योंकि कानून है, ला है, वो उसके पास अपील का हक है, और डिप्टी कमिश्नर के जो वकील है उन्होंने अपील जो है वो दायर की और साथ ये कहा कि आप इस सज़ा में थोड़ी सी जो है वो मोहलत दे दें, जिसमें 1 माह की मोहलत जो है वो दे दी है, और कहा कि 1 माह के बाद डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को अगर इन्होंने सबूत जो है वो मज़ीद फराहम न किए और इसने अगर अपने आप को साफ न किया, फ़िलहाल तो ये गिल्टी है, अगर ये लोग वो मासूम न ठहरे तो इसको अडियाला जेल जो है वो गिरफ्तार कर दे और इसको अडियाला जेल फिर शिफ्ट कर दे। तो आज की सिचुएशन थी, हालात थी, और मज़ीद जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी इंशाल्लाह मैं आप लोगों को आगाह करता रहूँगा। देखते रहिए लाज न्यूज़। थैंक यू। अस्सलाम।